औज़ु बिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अस्सलातु वस्सलामु अलैका सय्यदी या रसूलल्लाह सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम। नाज़रीन, आप देख रहे हैं खीरी.com। कौम जिन के हवाले से बहुत ही मालूमाती सीरीज़ का सिलसिला जारी है। और नाज़रीन, अब तक की इस सीरीज़ में आपने कई एपिसोड देखे हैं जिसमें हमने कौम जिन के हवाले से आप तक बहुत ही दिलचस्प मालूमात पहुंचाई है। नाज़रीन, हमारे प्यारे आका गैब ना पैगम्बर मुस्तफ़ा जान रहमत सल्लल्लाहु ताला अलैहि वाली वसल्लम चूँकि रसूलुल कुल हैं और जन्नात भी आपके सहाबियों में शामिल हैं। नाज़रीन, जहाँ एक तरफ खबीस जिन्नात की तकलीफ़ पहुँचाने वाले बदकार और कुफ़ार व मुशरिकीन जिन्नात की बहुत बड़ी तादाद है, वहीं पर साहिब ईमान जिन्नात भी हैं और उनमें सहाबी रसूल भी हैं। बहुत से ऐसे जिन्नात हैं जिन्होंने हुज़ूर पुरनूर सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम का दीदार किया है, हालत ईमान में दीदार किया, हुजूर के दस्ते मुबारक पर मुशर्रफ इस्लाम हुए, हुजूर से कुरान सीखी है, हुजूर के पीछे नमाज भी अदा की है और वक्तन फ़वक्तन हुजूर पुरनूर सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम से मुलाकातें भी की हैं। तो नाज़रीन, आज एक दो वाक़यात हम आपको इसी हवाले से बताने जा रहे हैं। असहाबे रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम फरमाते हैं कि एक बार हम हुजूर पुरनूर मुस्तफ़ा करीम सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम के साथ जा रहे थे, चल रहे थे, कहीं जा रहे थे। इसी दौरान रास्ते में एक बहुत बड़ा सांप बैठा हुआ देखा। हुजूर सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम कहीं तशरीफ़ ले जा रहे थे, साथ में हुजूर के असहाब थे और उनका ये कहना है कि रास्ते में देखा कि एक बहुत बड़ा सांप बैठा हुआ है। वो असहाब रसूलुल्लाह फरमाते हैं कि हुजूर पुरनूर सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम हमें एक जगह खड़ा करके उसके पास तशरीफ़ ले गए। सांप ने अपना मुंह उठाकर हुजूर के कान मुबारक से लगा दिया, कुछ कह सुनकर। यानी हुजूर पुरनूर सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम के गोशे मुबारक, कान मुबारक के करीब वो सांप अपना मुंह ले गया। उसने कुछ कहा, सुना और कह सुनकर थोड़ी देर बाद वो सांप गायब हो गया। मुस्तफ़ा जान रहमत सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम वापस तशरीफ लाकर मुस्कुराए और हुजूर ने फरमाया, जानते हो ये सांप कौन था? तो असहाबे रसूलुल्लाह अर्ज़ करते हैं कि या रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम, अल्लाह और उसका रसूल बेहतर जानता है। हुजूर ने इरशाद फरमाया कि ये एक नौ मुस्लिम जिन था जो मुझसे कुरान पढ़ रहा था। सुभान अल्लाह। फिर उसे याद करता था। हुजूर ने फरमाया कि वो चंद आयात भूल गया था जो मुझसे पूछने आया था, मैंने उसे वो आयात बता दी हैं। नाज़रीन, इस वाक़या से ये साबित हुआ कि हमारे आका, हमारे महबूब आका गैब दा पैगम्बर मुस्तफ़ा जान रहमत सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम न सिर्फ हर शय का ज़ाहिर जानते हैं बल्कि उसकी हकीकत से भी आगाह हैं। यानी ज़ाहिरी तौर पर तो वो सांप था, लेकिन हुजूर जानते थे कि इसकी हकीकत क्या है। वो सांप नहीं बल्कि जिन है, ये हुजूर जानते थे। हुजूर पुरनूर सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम हर शय की बोली भी जानते हैं। सांप बोल रहा है तो हुजूर उसकी बोली जान रहे हैं और उसी की बोली में उससे बात भी कर रहे हैं। ऊंट आता है, अपनी बोली में बात करता है, हुजूर उसकी भी बोली जानते हैं। कोई परिंदा आता है, हिरनी आती है, कोई भी आता है और जिस बोली में बोलता है उस बोली को हमारे महबूब आका जानते हैं
اور سمجھتے ہیں اور اسی کی بولی میں بات بھی کرتے ہیں۔ ناظرین، یہ جو ابلیس ہے، ابلیس کا پڑ پوتا، یہ بھی حضور کی بارگاہ میں حاضر ہوا تھا، اور یہ اس وقت سے تھا ابلیس کا پڑ پوتا جب حضرت آدم علیہ نبینا علیہ الصلوۃ والسلام کے صاحبزادے حضرت حابیل کو اس کے بھائی قابیل نے قتل کیا تھا۔ اس وقت بھی یہ تھا۔ اس کے بعد میں اس نے کئی پیغمبران عظام سے ملاقات کی، ان میں حضرت نوح علیہ السلام سے بھی ملاقات کی، حضرت ہود علیہ السلام سے ملاقات کی، حضرت موسیٰ علیہ السلام سے بھی اس نے ملاقات کی، حضرت عیسیٰ علیہ السلام نے بھی ملاقات کی۔ اور حضرت عیسیٰ علیہ السلام سے جب ملاقات کی تھی تو حضرت عیسیٰ علیہ السلام نے ہی ابلیس کے اس پڑ پوتے کو بتایا تھا کہ نبی آخر الزمان مبعوث ہوں گے، تم ان سے ملاقات کرنا۔ تو ابلیس کا جو پڑ پوتا تھا اس نے بھی ہمارے محبوب آقا سے ملاقات کی تھی، حضور کی بارگاہ میں حاضر ہوا تھا اور وہ مسلمان ہو چکا تھا۔ حضور نے قرآن شریف کی کئی سورتیں اسے سکھلائی تھی۔ ناظرین، جس طرح سے انسان کی موت ہوتی ہے اس طرح سے جن کی بھی موت ہوتی ہے۔ اب دیکھیے، ایک جن کی موت اور حضور کا علم غیب، ایک جن کی موت ہے اور حضور کا علم غیب کیا ہے۔ ایک دن حضرت عمر بن عبد العزیز رحمت اللہ تعالی علیہ، یہ خلیفہ وقت ہیں اور خلفائے راشدین میں ان کا شمار ہوتا ہے، ایسے یہ خلیفہ ہوئے ہیں اسلام کے۔ تو حضرت عمر بن عبد العزیز رحمت اللہ تعالی علیہ ایک چٹیل میدان میں سے گزر رہے تھے۔ آپ نے راستے میں ایک بہت بڑا سانپ مرا ہوا دیکھا۔ حضرت عمر بن عبد العزیز رحمت اللہ علیہ نے اپنی چادر پھاڑ کر اور اس میں اس سانپ کو لپیٹ کر زمین میں دفن کر دیا۔ دفن کرنے کے بعد آپ نے ایک آواز سنی، ایک آواز آ رہی تھی، اے سر، میں گواہی دیتا ہوں کہ میں نے رسول اللہ صلی اللہ تعالی علیہ وسلم سے سنا تھا کہ انہوں نے تم سے فرمایا تھا کہ اے سر، تم ایک چٹیل میدان میں مرو گے اور تمہاری تجہیز و تکفین یعنی کفن دفن ایک مرد صالح کرے گا۔ یہ ہمارے آقا نے، یہ جو جن تھے جو سانپ کی شکل میں دکھائی دیے تھے، ان سے ہمارے محبوب آقا نے یہ فرمایا تھا کہ ایک چٹیل میدان ہوگا، وہاں تمہارا انتقال ہوگا اور ایک نیک، اللہ کا نیک بندہ ہوگا، وہ تمہارا کفن دفن کرے گا۔ حضرت عمر بن عبد العزیز رحمت اللہ علیہ نے یہ آواز سنی تو آپ نے فرمایا، اللہ تم پر رحم فرمائے، تم کون ہو اور میں یہ کس کی آواز سن رہا ہوں؟ جواب ملا، میں ان جنوں میں سے ہوں جنہوں نے حضور پر نور صلی اللہ تعالی علیہ وآلہ وسلم کی زبان انور سے قرآن شریف سنا تھا۔ ان جنوں میں سے میرے اور سرق کے سوا کوئی باقی نہیں بچا تھا، اور اب سرق بھی چل بسا اور صرف میں رہ گیا ہوں۔ تو ناظرین، اس واقعہ سے معلوم ہوا کہ حضور پر ایمان لانے والے اور شرف صحابیت کرنے والے جنوں میں بھی ہیں۔ ایسا نہیں کہ صرف جنوں میں خبیث ہی ہیں، بدکار ہیں، کفار و مشرکین ہی ہیں، شرارت کرنے والے ہی ہیں، تکلیف پہنچانے والے ہی ہیں، ایذا رسانی کرنے والے ہی ہیں، بلکہ مسلمان جن بھی ہیں، نیک بھی ہیں، حضور سے محبت کرنے والے بھی ہیں، حضور کے صحابی بھی ہیں۔ حضور پر نور صلی اللہ تعالی علیہ وآلہ وسلم
हुजूर पुरनूर सल्लल्लाहु ताला अलैहि वाली वसल्लम के वफादार भी हैं, हुजूर से प्यार करने वाले भी हैं। हमारे हुजूर रसूलुल कुल हैं, कुल के रसूल हैं। उनमें जिन हैं, इंसान हैं, फरिश्ते हैं, हुर गिलमान हैं। हमारे हुजूर, हमारे महबूब आका खातिमुन नबीयीन रसूलुल कुल हैं। और नाज़रीन, ये भी मालूम हुआ कि हमारे हुजूर को ये भी इल्म था कि फलां शख्स फलां वक्त और फलां जमीन पर मरेगा, और कोई गैब क्या तुमसे निहा हो भला, जब ना खुदा ही छुपा तुम पे करोड़ों दुरूद। तो नाज़रीन, आज के इस एपिसोड में इतना ही। नाज़रीन, ये सिलसिला जारी रहेगा। हम जिनों के हवाले से आपको इंशाअल्लाह ताला दिलचस्प मालूमात आप तक पहुंचाते रहेंगे। आपसे गुजारिश है कि आप खीरी.com को सब्सक्राइब करें। अगर ये वीडियो आपको पसंद आए तो आप इसे शेयर करें, लाइक करें। खीरी.com की पूरी टीम को अपनी दुआओं में याद रखें। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू।